अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू खास अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। आप लोगों को मजीद देर चलता हूँ। यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है वो पहली बात है, यहाँ पे एक कहानी वगैरह बयान की जाती है और कहानी के ज़रिए इंसानों को समझाया जाता है। यहाँ पे जो बात लिखी हुई है कि ये जो जुमले लिखे हुए हैं कि जनवरी की सर्दतरीन रात का जिक्र है, जनवरी की सर्दतरीन रात का जिक्र है, तो ये रात कहाँ पे इतनी ज़्यादा सर्द है? असल में ये यूरोपियन कंट्रीज़ की बात हो रही है कि न्यूयॉर्क के एक मुमताज़ होटल के हॉल में मुमताज़ मतलब यानी मशहूर 2,500 के करीब ख़वातीन व हज़रात जमा थे। यानी 2,500 यानी 2500 की जो मतलब यानी जो 2500 जो अफराद होते हैं तो वो मुराद है। हज़रात जमा थे, अगरचे वक्त 8 बजे था, अगरचे ये जो वक्त था वो 8 बजे का टाइम था, मगर 7:30 बजे तक कुशादा हाल में तिल धरने को जगह नहीं रही। कुशादा हाल यानी जो फैला हुआ जो हॉल था उसमें तिल धरने की जगह मतलब ये नहीं, पाँव रखने की जगह भी नहीं रही। यहाँ तक कि चंद मिनट के बाद बालाखाने भी भर चुके थे और यहाँ तक यानी जो चंद मिनट के बाद यानी जो बालाखाने थे, बालाखाना यानी जो ऊपर के जो कमरे थे वो भी भर चुके थे और सैकड़ों लोग दिन भर की मेहनत मशक्क़त के बाद वक्त से पहले ही, और जो सैकड़ों लोग थे मतलब यानी ज़्यादा लोग दिन भर की मेहनत मशक्क़त के बाद वक्त से पहले ही आकर खड़े हो गए थे। वक्त से पहले मतलब यानी वक्त जो नहीं था, यानी जो महफ़िल जो शुरू हो रही थी या जो प्रोग्राम शुरू किया जा रहा था तो इससे पहले लोग आए हुए थे। वजह क्या थी? लोगों का ये इश्तियाक इसलिए नहीं, इश्तियाक का मतलब ये शौक़ इसलिए नहीं था कि वो क्यों हुए थे कि यहाँ किसी नामी गिरामी बाजीगर यानी कोई मशहूर या कोई फेमस बाजीगर वगैरह या कोई मशहूर अदाकार एक्टर वगैरह या एक्ट्रेस तो नहीं आ रही थी, और ना कोई रक़्स व सुरूद की महफ़िल या नुमाइश में शिरकत के लिए लोग आए हुए हैं, और ना कोई मतलब ये डांस वगैरह पार्टी वगैरह तो नहीं है या वहाँ पे डांस के लिए तो लोग नहीं आ रहे थे। वजह क्या थी? कौन सी ऐसी शख्सियत थी, वो लोग क्यों आ रहे थे? बल्कि उनका मकसद ये है कि आला तालीम याफ्ता और इंसानी नफ्सियात के माहिर डील कार्नेगी के कायम करदा इदारे की तरफ से मुनअक़िदा इस इजलास में शिरकत करके कारोबार, उमूर ख़ानदारी या लोगों के साथ मेल जोल के अमली तरीक़े जानकर अपनी ज़िंदगियों को खुशियों कामरानियों का गहवारा बनाए। बल्कि ये इन लोगों का मकसद ये था। मकसद किसे कहते हैं? मकसद यानी ये जो लफ्ज़ है क़स्द के माने है इरादा, नीयत या मंशा, और यानी किसी ने क़स्द कर दिया, अपने घर से निकल आया, तो इस क़स्द के बाद जब इन्होंने इरादा कर लिया और ये अपने घर से निकल आया किसी काम के लिए, और वो काम वो पाए तकमील तक पहुंचाता है, वो काम वो मुकम्मल करता है, तो मुकम्मल करने के बाद वो जो काम मुकम्मल करता है तो उस मुकम्मल काम को फिर मकसद कहते हैं। यानी क़स्द से फिर मकसद बन जाएगा कि आला तालीम याफ्ता इंसानी नफ्सियात का माहिर जो डील करने की है कि कायम करदा जो इस्टेब्लिश जिसको क्या हुआ था इदारे की तरफ से, मुनअक़िदा यानी जो इनेकाद किया जा रहा था, जो शुरात की जा रही थी, और मुनअक़िदा इस इजलास में शिरकत करके कारोबार मतलब यानी बिज़नेस की बात होती है, उमूर ख़ानदारी, उमूर मतलब यानी उमूर काम को कहते हैं, और अमर की जमा है और अमर हुक्म को कहते हैं, लेकिन यहाँ पे मुराद क्या है? यहाँ पे मुराद काम है, कामों, ख़ानदारी यानी घर के हवाले से या लोगों के साथ मेल जोल के अमली तरीक़े जानकर, लोगों के साथ ये जो अमली जो प्रैक्टिकल जो मेथडोलॉजीज़ जो होती हैं, अमली तरीक़े जानकर अपनी ज़िंदगियों को यानी मतलब यानी जितने भी लोग यानी जो प्रैक्टिकल एग्जांपल्स उनके पास आए हुए हैं तो उन प्रैक्टिकल एग्जांपल के हवाले से वो कुछ बताना चाह रहे थे कि अमली तरीक़े जान कर अपनी ज़िंदगियों को खुशियों व कामरानियों का गहवारा बनाएं। यानी अमली तरीक़े जानकर, यानी जो अमली तरीक़े थे, जो ज़ाहिरी बात है हर इंसान के साथ, हर इंसान के जहन में एक प्रैक्टिकल एग्जांपल ज़रूर होते हैं, तो इसी वजह से उन प्रैक्टिकल एग्जांपल की बात की जा रही थी और बात यही की जा रही थी कि अमली तरीक़े जानकर अपनी ज़िंदगियों को खुशियों मतलब प्लेजर्स या जो हैप्पी लाइफ जो लोग गुजारते हैं, कामरानियों का गहवारा बनाए। गहवारा मतलब जगह, लेकिन यहाँ पे मतलब क्या है? यहाँ पे मतलब इसका ये है कि ज़ाहिरी बात है कि आजकल भी ऐसा भी होता है, आजकल ये जो पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद हैं जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं। मिसाल के तौर पर जो कासिम अली शाह साहब है, इनकी तरह बहुत सारे और भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं। कुछ मतलब यानी पुख्तून भी ऐसे वो मोटिवेशनल स्पीकर वो आए हुए हैं, बहुत खूबसूरत तरीके से लोगों को समझाते हैं। वजह क्या है? वजह यही है
کہ ان کے پاس یہ تجربے کہاں سے آئے ہوئے ہیں، یہ کتابیں پڑھ پڑھ کے ان کے پاس تجربے آئے ہوئے ہیں، یہ لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے یہ تجربے آئے ہوئے ہیں، اور اسی طرح یعنی کبھی آنکھوں دیکھا حال سے بھی انسان کے ذہن میں یہ تجرباتی جو دنیا ہے ان کے ذہن میں وسیع ہوتی چلی جاتی ہے، تخیلاتی دنیا جو انسان کی ہوتی ہے تو اس میں پھر اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ لوگ جتنے بھی تھے مطلب ان مختلف شعبوں سے شبہات زندگی سے ان کا تعلق تھا، ان کا علاقہ تھا، ان کے آپس میں جو ایک تعلق ہوتا ہے، ظاہری بات ہے کہ ایک ڈاکٹر ہے اور ڈاکٹر وہاں پہ آیا ہوا تھا، پھر ڈاکٹر اگر وہ بات کرتا تو وہ ڈاکٹر مریض کی بات کرتا، وہاں پہ بزنس مین جو تھا وہ بھی آیا ہوا تھا، وہاں پہ جو کاشتکار تھا وہ بھی آیا ہوا تھا، وہاں پہ جو یعنی جو اور جو بہت سارے لوگ تھے جو ٹیچر تھے وہ بھی آئے ہوئے تھے، پروفیسر صاحبان بھی جو تھے وہ آئے ہوئے تھے، یا کوئی کاروبار مطلب یعنی جو کپڑوں کا ڈیلر تھا وہ بھی آیا ہوا تھا، تو اس کے ساتھ ساتھ جو پراپرٹی جو ڈیلر ہیں وہ بھی آئے ہوئے تھے۔ تو بہت سارے لوگ جب آتے ہیں، عام لوگ بھی آئے ہوئے تھے اور خاص لوگ بھی آئے ہوئے تھے، تو یہ سارے لوگ جب آئے ہوئے تھے تو وہ اپنے اپنے تجربے کے حوالے سے وہ بات کرتے تھے۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے کوئی بات سنی ہوئی تھی اور ان کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہوا تھا تو وہ ساری باتیں وہاں پہ وہ سنا دیتے اور سنانے کے لیے آئے ہوئے ہوتے، تو اسی وجہ سے جو لوگ تجربے کی بنیاد پہ جو باتیں کرتے تھے تو وہ ساری باتیں مطلب انہیں ڈیل کرنے کی کچھ باتیں وہ اپنے ذہن میں بٹھاتے اور پھر ان باتوں کو وہ عملی طور پہ مطلب انہیں لوگوں کے ساتھ سمجھانے میں کوشش کرتے کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے تھا، آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ظاہری بات ہے کہ یہ جو پریکٹیکل ایگزامپلس جو ہوتے ہیں تو اسی وجہ سے یہیں پہ لوگ اس لیے آتے تھے تاکہ یہاں پہ جو پریکٹیکل ایگزامپلس یعنی یہاں پہ ان کی انٹرپریٹیشن کی جاتی ہیں، یہاں پہ اس کی ایکسپلینیشن کی جاتی ہے، تو اسی وجہ سے آج کل بھی لوگ ایسی جگہ پہ جاتے ہیں اور جانا بھی چاہیے۔ اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری باتیں اور بھی ہوتی ہیں۔ جب کوئی شخص کارخانہ کھولنا چاہتا ہے، کوئی فیکٹری کھولنا چاہتا ہے، کوئی بزنس یعنی شروع کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے ان کو بہت ساری کتابیں بھی پڑھنی چاہیے، لیکن کتابوں کے ساتھ ساتھ ان کو یعنی ایسے لوگوں کے ساتھ تعلقات بنانے چاہیے، ایسی جگہ پہ ان کو جانا چاہیے جو مطلب وہ بزنس مین ہے، بزنس ڈیلرز ہے، تو اسی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے ساتھ ملاقات کرنی چاہیے، یا کسی کے ساتھ تھوڑا وقت گزارنا چاہیے۔ مثال کے طور پر کوئی پراپرٹی ڈیلر ہے تو ان کے ساتھ بھی کوئی تھوڑا سا وقت گزار لیتا ہے تو اس کے بعد وہ ساری چیزیں سمجھ جاتا ہے۔ یا اسی طرح جس طرح جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے، وہ اسٹوڈنٹ جو لائف ہوتی ہے تو وہ ٹیچر سے سیکھ کے وہ بھی ٹیچر بنتا ہے، پھر پروفیسر بنتے، ڈاکٹرز بنتے، تو یہ اسی وجہ سے بنتے ہیں تاکہ وہ مطلب ان اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں وہ بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ بہرحال مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس ٹاپک سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے، اور آپ لوگ بھی، آپ کے ذہن میں جتنے بھی جو تجربے ہیں، جو تجربات آپ لوگوں کے ہو چکے ہیں، آپ کے پیرنٹس نے کوئی تجربہ وغیرہ، ان کی بھی تجرباتی زندگی ہوگی، ان کے پاس بہت سارے تجربے جمع ہو چکے ہوں گے، تو آپ ان کے تجربوں کو مطلب شیئر کر سکتے ہیں، کمنٹ میں آپ بتا سکتے ہیں۔ آپ واٹس ایپ بھی، میں نے جو واٹس ایپ کا جو نمبر دیا ہوا ہے اس نمبر پہ بھی آپ ان کے تجربات میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ اگر آپ ان تجربات کو شیئر کریں گے تو ان تجربات کو میں نہ صرف عملی جمع پہنانے کی کوشش کروں گا بلکہ وہ ویڈیو کے دوران میں بھی مطلب کہنا شروع کروں گا۔ آپ کے نام تو میں نہیں لوں گا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ جو تجربے ہو چکے ہوں گے تو وہ تجرباتی دنیا کے حوالے سے میں بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کو اشکارا کرنے کی کوشش کروں گا، اشکارا مطلب ظاہر کرنے کی کوشش کروں گا، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی مطلب وہ کامیابی کی طرف آپ لوگ جائیں گے، آپ کی زندگی میں بھی کامیابی آئے گی اور ہماری زندگی میں بھی کامیابی آئے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت، اللہ نگہبان۔